अस्सलाम वालेकुम खान जी, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम। वोट किसको दोगे? फजल रहमान साहब को जी। फजल रहमान साहब को जी आज उनके एक जलसे के अंदर धमाका भी हुआ, आपको पता है? जी जी पता है बिल्कुल। हाँ वो बदला लेगा, मुझे पता है। वो जाके ना उसकी आदत है, वो जहाँ भी जाता है ना उसके वो आपको तो पता है सुप्रीम कोर्ट के उस दीवार फलां के उसने हमला किया था। किसने? फजल रहमान साहब ने। और अभी देखेंगे कि जिसने उसके ऊपर हमला किया है वो कैसे उससे कैसे बदला लेता है। रियासत से तो उसने बदला लिया है ना, अभी देखते हैं कि दहशतगर्दों से कैसे बदला लेगा। नहीं, ये कौन लोग थे जिन्होंने हमला कराया? क्या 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 कहते हैं? ये खुद ही हैं, इलेक्शन डिले कराने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। कौन? फजल रहमान साहब, PIDM सारी टीम जितनी है इनकी बनी हुई। आपने कहा है कि मैं वोट दूंगा फजल रहमान साहब को। इसलिए दूंगा कि वो बदमाश है ना, बदमाश को वोट देना चाहिए ना। अच्छा। हाँ जी। नहीं तो अभी ये धमाका हुआ, आप कह रहे हैं कि उसने खुद कराया? खुद ही करवाया इलेक्शन, इसलिए करवाया कि इलेक्शन डिले हो जाए। अच्छा। हाँ जी। तो ये इसका मफाद किसको जाएगा? सियासी मफाद किसको जाएगा? शहबाज शरीफ को। अच्छा, शहबाज शरीफ को जाएगा। जी जी। आप किसे बरसरे इक़्तिदार देखना चाहते हैं? इमरान खान को। अच्छा, आप वोट देंगे फजल रहमान साहब को क्योंकि वो बदमाश हैं, ये आप? जी जी। अच्छा, क्या बदमाशी में क्या क्या वो करते हैं, थोड़ा सा मुझे डिटेल में थोड़ी बताइए। मगर आपको ये एक बात मैं बता दूँ, आप इतने आज़ाद हैं, आप मेरा ये इंटरव्यू चला सकेंगे? सोशल मीडिया से बताएं आप। पक्की बात है। हाँ जी, हाँ जी। वो बदमाश आदमी है, उसको वोट कोई नहीं देता। अच्छा। जो उन्होंने लगाया है वो अभी काट रहे हैं सब। अच्छा, आप जरा लाइट से साइड हो जाना। अच्छा अच्छा, बदमाश आदमी है, बताएं पूरी बात बताएं ना। पूरी बात यही है कि वो इलेक्शन डिले कराएंगे, ये इस पूरे माहौल पाकिस्तान का माहौल ख़राब कर रहे हैं, धमाके होना शुरू हो जाएंगे और इलेक्शन डिले कर देंगे। धमाके खुद कराते हैं? ये अल्लाह को बेहतर पता है, और इन लोगों को पता होगा क्योंकि उनको तो सब कुछ पता है, वो सब कुछ समझता है खुद ना। आगे क्या देख रहे हैं, मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं इमरान खान का? इमरान खान की सियासी लाएगा, वो खमा भी खड़ा करेगा, इंशाल्लाह वो जीतेगा। अच्छा, इंशाल्लाह जीतेगा। लेकिन राना सनाउल्लाह इमरान खान को गिरफ्तार कराना चाहते हैं। करा दे, इनकी मर्जी है। राना साहब कहते हैं इमरान खान ने वो जो हवा में खत लहराया वो झूठी कहानी है। झूठी कहानी है, साइफर नहीं है, झूठी कहानी। तो वो कमेटी इमरान खान तो बोल रहा है कि बनाओ, आज़ाद अदलिया के पास जाते हैं, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जाने थे वो बस उसको। मरियम नवाज भी वज़ीर आज़म बनना चाहती हैं, शहबाज शरीफ भी वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, नवाज शरीफ भी वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, बिलावल भुट्टो भी वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, और इमरान हैं वो तो सिलेक्टर हैं। जो वज़ीर ख़ारजा बना हुआ सिलेक्टर है। मरियम नवाज अगर बनना चाहती है तो हम ग़ुलाम नहीं है। अभी बाप बेटी दाना दादी ये काम ख़त्म हो गया। अभी लोग बाशऊर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और देख लेना इंशाल्लाह इमरान खान जीतेगा। जो मर्ज़ी कर लें, ये उल्टे लड़क जाएँ, ये इस मुल्क से बाहर चले जाएँ, पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होने चाहिए, ये नहीं कि दुबई और इंग्लैंड में और दूसरे मुल्कों में हो। अगर नवाज शरीफ वापस आएगा तो अल्ताफ़ हुसैन भी वापस आएगा। अच्छा, मुझे ये बताइए कि इस वक्त आपको लगता है कि इमरान खान को इलेक्शन से पहले गिरफ्तार कराया जा सकता? नहीं कर सकते ये। अच्छा, बिल्कुल नहीं कर सकते। कोशिश राना साहब पूरी कर रहे हैं। जो मर्ज़ी कर ले। अच्छा, जो मर्ज़ी कर ले। राना साहब ने FIA को हुक्म दिया है कि साइफर के मामले में इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि इमरान खान ने जो आवाम को साइफर की कहानी सुनाई थी वो झूठी है। झूठी नहीं है। ये राना साहब कहते हैं। राना साहब तो कुछ भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि उनका दिमाग ज़रा ज़्यादा चलता है। जी। दिमाग को कम चलाने के लिए या लेवल पर रखने के लिए क्या करना चाहिए? राना उनको बेहतर पता है। क्या करना क्या? उनको बेहतर पता है ना। नहीं सवार वाला काम वो नहीं करते, वो अच्छा खासा काम करते हैं और पकड़े भी जाते हैं। अच्छा, हाँ। फिर क्या देख रहे हैं? फिर छोड़ दो बस, फिर मैं कुछ और कहूँगा तो फिर मुझे गिरफ्तार कर देंगे, कपड़े उतार देते हैं इधर। हाँ, इस मुल्क का कानून ऐसा है ना, फिर गरीब आदमी का कुछ पूछने वाला नहीं है। शहबाज शरीफ साहब ने कहा था मैं कपड़े बेच दूंगा, गरीब आदमी। उसने मैंने देखा है जरदारी को भी घसीटा है, और ऐसा घसीटा है कि जहाँ भी जाता है और गले में पड़ जाता है घसीटने के लिए, और ऐसा घसीट रहा है कि जहाँ भी जाता है दुबई तक घसीट के ले जाता है, भाई के पास घसीट के ले जाता है, और इंशाल्लाह ये घसीटता रहेगा ऐसे ही। अच्छा, मुझे ये बताएं, अब बिलावल भुट्टो जो हैं, बिलावल भुट्टो साहब आसिफ अली जरदारी के जो बेटे बिलावल भुट्टो हैं, ये जरदारी के बेटे हैं, आसिफ अली जरदारी के बेटे हैं, जरदारी ख़ानदान से हैं। आसिफ अली जरदारी के बेटे बिलावल भुट्टो अपने नाम के साथ आसिफ जरदारी क्यों नहीं लगाते, बिलावल भुट्टो क्यों लगाते? वो उनकी मर्जी है ना। ये तो पहला आदमी देखा है जो नाना की ज़ात पे जा रहा है। हम तो अपने दादा का नाम बताते हैं, ये नाना का नाम बताता है। उनकी हमशीरा, इसको हाकम जरदारी बोलना चाहिए। अच्छा, ये क्यों ऐसा क्यों करते हैं?
اس کی مرضی ہے, وہ سلیکٹر ہے اس لیے نا. نہیں, آپ اپنے نام کے ساتھ ماں کا نام لگاتے ہیں یا باپ کا نام لگاتے ہیں؟ ہم اپنے باپ کا نام لگاتے ہیں ماشاء اللہ. تو یہ کس طرح لائک والد کا نام لگانا چاہیے کہ ماں کا نام لگانا وہ اس کی مرضی, وہ نانا کا لگائے, نانی کا لگائے, جس کا مرضی آتا ہے بتائیں نا. وہ سلیکٹر ہے اس لیے. شیخ رشید صاحب بڑا پسند کرتے ہیں بلاول بھٹو کو. اس سے تو میں بھی پسند کرتا ہوں شیخ رشید صاحب کو. نہیں, شیخ رشید صاحب بلاول بھٹو کو پسند کرتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ بس اس کی مرضی ہے, اس کے بچپن اس کے ساتھ گزرا ہے نا تھوڑا. آپ کسے ووٹ دینے والے؟ ہم پیپل کو. پیپلز پارٹی کو, اتنی تعریف کے بعد بھی بس وہ بچپن سے سارا خاندان ہمارا اس کا ساتھ کھڑا ہو, پیپلز پارٹی. پیپل کے ساتھ کھڑا ہو. آپ بتائیں کہ بلاول بھٹو اپنے نام کے ساتھ زرداری کیوں نہیں لگاتے, بھٹو کیوں لگاتے؟ بس وہ اپنے دادا کا خواہش جتنا بھی تھا وہ پورا کرنے واسطے, اس لیے وہ اپنا دادا کا نام لگا رہا ہے. ہاں جی, ووٹ کس کو دینا ہے؟ ہم عمران خان کو. کیا وجہ ہے؟ بس ہمارا مرضی, ہم دے دے گا. ہاں جی, عمران خان گرفتار ہونا چاہیے عمران خان کو. نہیں, عمران خان کیوں گرفتار کر؟ اچھا, اس نے جرم نہیں کیا, کیا کیا؟ لیکن رانا صاحب کہتے ہیں انہوں نے بہت بڑا جرم کیا. نہیں, کسی رانا ثناء اللہ کہتے ہیں. کیا پاکستان میں کسی نے جرم نہیں کیا, ایسے ڈرامے ہے. اچھا, رانا ثناء اللہ کہتے ہیں عمران خان بھی چاہے عمران خان بھی, سب کو چاہے, ہمارے لیے سب ایک چیز ہے. رانا ثناء اللہ نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے گھڑی چرائی ہے, کچھ نہیں چورا ہے. توشہ خانہ چوری کر لی ہے. اس کو ہم کو کیا پتہ ہے چورایا نہیں چورایا, وہ کو سیاسی بات ہے, وہ ادھر میں نہیں گیا, وہ کسی یہ بات ہے ایسے. وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں. کون؟ نواز شریف صاحب بننا چاہیے. ہاں وزیر, وہ بھی صحیح ہے, ہمارا پرانا دوست ہے یار. عمران خان کو وزیر اعظم بننا چاہیے کہ نہیں بننا؟ وہ بھی بن جائے, ساروں کو وزیر اعظم. سارا ہمارا پاکستانی بھائی ہے, سب کو ہم. آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ عمران خان. آپ کس کو ووٹ دیں گے خان جی؟ کس کو ووٹ دے رہے؟ ہمارا ووٹ نہیں ہے. نہیں, ویسے آپ کس کو دیکھنا چاہتے ہیں برسر اقتدار؟ یار جو غریبوں کے لیے کام کرے وہ اچھے ہے. ہاں, سب ایک بھائی ہے. ہاں, سارے ایک مسلم, ایک سب بھائی ہے. جو غریبوں کا ساتھ دے وہ اچھے ہے بس. ہاں, آگے کیا دیکھ رہے ہیں آپ, کس کو دیکھنا چاہتے ہیں, وزیر اعظم کسے دیکھنا چاہتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے عمران خان وزیر اعظم دوبارہ بن سکتا ہے؟ بس جو غریبوں کا خیر میں ہو نا, اللہ پاک اس کو بنائے. ہاں جی, عمران خان کو دوبارہ گرفتار ہونا چاہیے. یار سیاست میں ہم نہیں ہے سر, گرفتار ہونا چاہیے, وہ تو ہم نہیں کہہ سکتے. وزیر اعظم کس کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ جو اچھا ہو غریبوں کے لیے بس وہ صحیح ہے. کون اچھا لگتا ہے؟ ہم کو تو پیپل والے اچھے ہیں. ہاں, میں نے سمجھا اس کے ساتھ ڈرائیور نہیں ہے. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ بلاول بھٹو, آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کو آپ نے ووٹ دینا ہے, بلاول بھٹو اپنے نام کے ساتھ زرداری نہیں لگاتے, بھٹو لگاتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ وہ اس کا بابا ہے نا, اس لیے وہ ساتھ لگاتے ہیں. بابا نہیں, وہ نانا ہے. نہ ہاں, جان پہچان والا ہے, لگانا چاہیے نانے کا نام. کیوں نہیں چاہے؟ نہیں, نانے کی کاس لگا سکتے. نانے کے بھی صحیح ہے, وہ بھی صحیح ہے. آپ نے اپنے نام کے ساتھ کس کا نام لگایا؟ کیا؟ دادا کا, نانا کا. ہاں, دادا کا نام لگاتے. تو ویسے ماں سے بہت پیار تھا, نہیں وزیر اعظم بن گیا اس لیے وہ نام اس کا لگاتے نہیں. نانا کا سارا پہچان ہے, بچہ چھوٹا بڑا بچہ وہ جانتے نہیں. پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ لائک بھٹو ابھی بھی زندہ ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ زندہ کدھر ہے, مر گیا, مرا تو چلا گیا. تو چلا گیا ایسے. زندہ ہے نا, اس دنیا میں زندہ ہے نا, اس دنیا میں زندہ ہے. ہاں جی, کسے ووٹ دینا جی آپ نے؟ آپ نے مولانا صاحب. مولانا صاحب, وہ جو دھماکہ ہوا ہے آج, اس پر بارے میں جانتے ہیں آپ؟ نہیں. آپ نے ووٹ کسے دینا؟ آپ بتاؤ ہم کسے دے, آپ نے ووٹ کسے دینا؟ آپ بتاؤ کس پہ دو, ہم ایک بار عمران خان کو. اچھا, آپ بتاؤ کس کا ہم ووٹ دے. میں نے آپ کو جو نئے الیکشن پہ جو سیٹ پہ بیٹھ جاتا ہے, 5-3 سال حکومت کر لیتا ہے, پھر اسے جو ہٹا دیتے اس کو کیا نام دیا تھا, یہ چور ہے. پھر بلاول بھٹو آیا, اس نے زرداری نے بھی حکومت کیا, 4 سال اس نے حکومت کیا, پھر اس کا نام کیا کرائے گا, یہ بھی چور ہے, اسے بھی ہٹاؤ. عمران خان صاحب آیا, اس نے بھی حکومت کیا, 5 سال بعد 2-3 سال اس نے بھی حکومت کیا, اسے بھی چور کا نام کرائے گا. ہم کسے ووٹ دیں, آپ بتاؤ کسے ووٹ دے. جو بھی آ رہے چور کا نام کرایا جا رہا ہے. حق کا بات, ہم کو حق کا بندہ دکھاؤ, ہم اسے ووٹ دے. آپ کو نظر آ رہا ہے کوئی حق کا بندہ؟ مجھے تو نہیں نظر آ رہے. میں تو ووٹ اپنا ضائع ہی کروں گا, وہ میں کسی کو نہیں دوں گا. کیوں؟ جو بھی آ رہے چور ہی آ رہے. کوئی جو بھی آ رہے چور کا نام کرایا گا. جو بھی بیٹھ جاتے 3 سال بعد اسے ہٹا دیتے, بولے چور ہے. عمران خان کو بھی ہٹایا گیا تھا, تو عمران خان پہ الزام تھا کہ عمران خان نے گھڑی. الزام ہے, یہ بھی الزام غلط کرایا گیا ہے. حق کا بندہ کون چھوڑتا ہے؟ جو حق کا بندہ ہے اسے ہٹا دیا جاتا ہے. میرے نظر میں عمران خان صحیح تھا, لیکن اسے بھی ہٹایا گیا. کیوں؟ اس کو چور کا نام کرایا گیا, یہ چور ہے. پہلے اس کے اپنے پارٹیوں نے اسے چھوڑ دیا. حق کا بندہ اس لیے اس کو ہٹایا گیا.
इमरान खान की जो अपनी पार्टी के लोग थे उन्होंने इमरान खान को क्यों छोड़ा? बस आप और खुद ही समझते हो, जिसके हाथ में पैसा उसके ही पास जाएगा। जो मुझे पैसा मिलेगा तो मैं आएगा, पहले मैं अपना बात करता हूँ, मेरे पास पैसा हो तो मेरे पास लोग आएंगे, ना होगा तो मुझ पर क्या करेंगे। अब क्या देखते हैं आगे क्या होना चाहिए? इमरान खान को गिरफ्तार होना चाहिए? यार नहीं होना चाहिए यार। राणा साहब क्यों गिरफ्तार करना चाहते हैं इमरान खान? यार वो हक के लिए लड़ रहे हैं ना, जो हक के लिए लड़ते उसे पकड़ना चाहता है। क्यों पकड़ना चाहते हैं, वजह क्या है? यार वजह तो यही वजह है, जो हक के लिए वो लड़ रहे हैं। और देखो जो भी आ रहे बाग जो इमरान उसको क्या नाम है अल्लाह का नाम, पर नवाज शरीफ ने हुकूमत किया, देखो भाग गया, चोरी का नाम करा वो भाग गया, उसमें कुछ था इसलिए भागा। ये क्यों नहीं भागते? इससे चोर का नाम कराया गया, क्यों ना भागा? अच्छा, इसमें हाँ इसे चोर नहीं है इसलिए नहीं भागा। एक्शन क्यों नहीं कराया जा रहा? ये इसलिए नहीं कराया जा रहा, क्यों? इमरान खान जीतेगा ना यार, बंदे इमरान खान का सपोर्टर है, जिससे भी आप पूछोगे इमरान खान का नाम बताया जाएगा। मेरा सबसे पहला वोट होगा इमरान खान को ही देगा इंशाल्लाह। अभी भी है, जब भी होगा मेरा आने वाला नस्ल भी सारा इमरान खान का वोट देगा। आपको लगता है इमरान खान दोबारा वजीर आजम बन सकता है? यार इंशाल्लाह उम्मीद तो होगा। अच्छा, उम्मीद है इंशाल्लाह होगा। इमरान खान को साइड लाइन करने की पूरी तरह से तैयारी कर ली गई है। क्यों करना चाहते हैं, साइड क्यों करना चाहते हैं इमरान खान? बस आवाम तो इसके लिए खड़ा हुआ है, अभी हुकूमत चाहे तो ये खड़ा हो जाना, तो इंशाल्लाह हम इसको फिर खड़ा करेंगे। बहुत शुक्रिया।